कामरान साहब, अब आप इसके ऊपर बताइएगा, जिस तरह आप भी इस बात पे जोर देते हैं, हम भी ज़ाती तौर पर यही बात करते हैं और पार्लियामान को ही हम मसाइल का हल समझते हैं, उन्हीं को इख्तियार समझते हैं और समझते हैं कि वही फैसला साज हैं हमारे सियासतदान, लेकिन हक़ाइक़ ज़मीनी पाकिस्तान में इससे बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। हमें बहुत बड़े लेवल के ऊपर बैठे हुए भी जो सियासी शख्सियात हैं, हुकूमती शख्सियात हैं, वो कई बार फैसले करने के हवाले से बहुत बेख्तियार नज़र आते हैं। ये एक प्रैक्टिकली तो हमें ऐसा ही नज़र आता है। सो आपकी नज़र में क्या इनके अलावा भी, पॉलिटिकल लोगों के अलावा भी, बलूचिस्तान से किन स्टेक होल्डर्स को आपके क्लोजिंग कमेंट में मैं चाहूँगी आप बताएं इसमें शामिल करना चाहिए? और सीएम साहब ने जो बात की थी, उन्होंने कहा एक तरफ से अगर तशद्दुद का रास्ता अपनाया जाता है तो फिर बात तो उनसे हो सकती है जो बात करना चाहते हैं, उनको तो जवाबी तौर पर फिर ऐसे ही जवाब देना होगा ताकत के इस्तेमाल से। आप समझते हैं कि अब एक फुल ऑन सिक्योरिटी ऑपरेशन होना चाहिए कलअदम BLA के खिलाफ? देखिए, ये बज़ाहिर हल आपको नज़र आता होगा, मगर बज़ाहिर ये इनफैक्ट ये हल नहीं है। पहली बात तो ये है कि डिबेट के बगैर आप जो भी हल निकालेंगे उसका कोई ओनर नहीं होगा, और ओनरशिप के बगैर जो है ना, फिर आप साल 2 साल तक मुमकिन है कि मामलात को दबा लें, मगर उसके बाद फिर अगले 3 साल के बाद, 2 साल के बाद, 4 साल के बाद ये फिर सामने आ जाएंगे। ये 5वीं 6ठी इंसर्जेंसी है जो बलूचिस्तान में चल रही है, और हमेशा जो है ना वो इसका हल जो है इस ऑपरेशन में तलाश किया गया, और ऑपरेशन के नतीजे में 1 आध साल, 2 साल, 4 साल के लिए मामला दर्ज किया, मगर उसके बाद फिर उठाता है। इसके लिए पार्लियामान की जो है ना वो इज्तिमाई राय की ज़रूरत है, न कि शख्सियात या दीगर अदारे। तो उनसे मशवरा लिया जा सकता है, उनसे मशवरा किया जा सकता है, मगर कोई ऐसा पायदार और मुस्तकिल हल निकालना होगा अवाम के नुमाइंदों के सतह पे कि जिसकी मलकियत जो है अवाम के पास हो और अवाम आपके साथ चले। वरना आप फिर जो है ना ज़बरदस्ती में जो मर्जी कर ले, मामला आज शायद आपको पता है हल नजर आए, फिर अगली हुकूमत होगी तो उसमें जो है ना वो मामला इसी तरह से आपको तशना नजर आएंगे और ख़राबी की तरफ मजीद जाते हुए नजर आएंगे। हर ऑपरेशन के नतीजे में जो है वो इंसर्जेंसी का जो वॉल्यूम है वो बढ़ गया है, तो फिर अगर ऑपरेशन मसले का हल है तो फिर वो वॉल्यूम बढ़ जाना जो है वो कुछ और बात की निशानदेही कर। जी, शहजादा जुल्फ़िकार साहब, कल DG ISPR साहब ने जो गुफ्तगू की उसमें वो ये कहते हैं, और ये अहम था उनका जुमला उनकी गुफ्तगू में, कि ये जो हमला हुआ है अब जाफर एक्सप्रेस पर, इसके बाद रूल ऑफ के जो गेम के जो रूल्स हैं वो अब बदल चुके हैं। इस बयान से आप क्या मुराद लेते हैं? और अगेन मेरा जो पहले एक सवाल था जिसको आप एड्रेस उस मौके पर नहीं कर पाए, कि प्राइम मिनिस्टर साहब का जो दौरा है, आप एक्सपेक्ट करते हैं इसमें कोई बड़ा फैसला किया जाएगा जिसका ऐलान हम सुनेंगे? देखिए, पहले भी प्राइम मिनिस्टर कोई भी वो आते रहे हैं, प्रेसिडेंट आते रहे हैं, इस तरह मौके पर वो ये बात करते रहे हैं। आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने सेनेटर्स, MNA, MPA से उनसे मुलाकात की, उनसे बात की। देखिए, हम जब कामरान साहब भी एक इशारा कर रहे हैं, हम भी ये बात कर रहे हैं कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ये मिलने से उनके लोग वो अपनी अपनी बातें करते हैं। देखिए, वो सिर्फ कुछ खौफ है उन MNA, MPAs को, उनसे अगर बात की तो पता नहीं हमारा क्या बनेगा। ये नहीं करना चाहिए। आपने देखें, यहाँ के कॉम्प्रेस जमातों को आपने दीवार से लगा दिया। आप समझते हैं कि ये सबसे बड़े दुश्मन है, और भाई वो पार्लियामेंट की बात तो करते हैं, जो पार्लियामेंट की बात नहीं कर रहे हैं उससे बात ना करें, लेकिन जो पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं या पार्लियामेंट की बात करते हैं, इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं, आप उनसे जरूर बात करें, उनको ऑन बोर्ड लें। अगर आप उनको ऑन बोर्ड नहीं लेंगे, नुकसान आपका है, उनका नहीं है। वो जो नैरेटिव की बात करेंगे, वो नैरेटिव मिलके वो ज्यादा उस नैरेटिव को स्ट्रांग करेगा। तो आप इस चीज को जरूर महसूस करें कि उनको सबको लें। ये जो अभी हमने कहा ना, मंदुखेल साहब ने बहुत अभी बरस पड़े वो ब्यूरोक्रेसी पे, ब्यूरोक्रेसी जरूर करप्ट होगी, लेकिन उसकी सरपरस्ती यही सियासतदान करते हैं, कहीं और करते हैं नहीं करते हैं। बलूचिस्तान में मैं दावे से मंदुखेल साहब को कहता हूं कि यहाँ बिल्कुल कर रहे हैं, सब मिल के बनाते हैं। 2008 में इन्हीं की हुकूमत पीपल्स पार्टी की बनी थी ना हुकूमत, और उसमें जमीयत उलमा इस्लाम थी ना, तो यही पहली दफा ये रूल्स तय कर लिया गया था कि 100% डेवलपमेंट फंड जो है वो किसके जरिए खर्च होंगे, MPAs के जरिए, क्योंकि MPA कहते हैं हम इलेक्टेड लोग हैं। यही बात वो जो है हर चीज को अप्लाई करते हैं। लोग मेरे लगेंगे क्योंकि हम इलेक्टेड लोग हैं, नौकरियां हमारे थ्रू तकसीम करने हम इलेक्टेड लोग हैं, डॉक्टर मेरी मर्जी का होगा, डिप्टी कमिश्नर, SP, SHO मेरी मर्जी का, हम इलेक्टेड लोग हैं। भाई कहाँ हो गया? आज भी ये कुछ हो रहा है। तो एक शख्स, मैं नाम नहीं लूंगा, एक शख्स जो कहता है कि मैं जरदारी साहब का स्पोक्स पर्सन हूँ बलूचिस्तान में,
وہ جو کچھ کر رہا ہے تو اس پہ بھی ذرا توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ چیزیں ہوں گی, چیزیں زیادہ بگڑیں گی. تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک اس پہ پیج پہ آنا پڑے گا. کم از کم بلوچستان کو قومی ایشو کے طور پر اس کو ایڈریس کرنا پڑے گا. اس معاملات کو کہ جس کی بھی حکومت آئے گی کم سے کم وہ یہ دیکھے گی کہ ہم نے گورننس کو بہتر بنانا ہے, اور یہ ڈیولپمنٹ فنڈ کو جو ہے اس کو ضرورت کے مطابق تقسیم کرنا ہے. ضرورت کے مطابق پی این ڈی کیوں تقسیم نہیں کرتی, پی این ڈی کیوں نہیں کرتی ہے کہ اس کو ہم نے ایک پلان بنانا ہے ڈیولپمنٹ اسکیم کا, ہم نے اس کو خرچ کرنا ہے. ایم پی اے کیوں جو کچھ بنائے جو کچھ کرائے, پی این ڈی کو اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ اس کو نان فیزیبل قرار دے. وہ تو کہے گی فیزیبل ہے, کیونکہ ایم پی اے صاحب کا جو ہے وہ شوق ہے روڈ بنانے کا. 3 مہینے کے بعد 6 مہینے کے بعد وہ روڈ کسی اور صوبے میں ہوتا ہوگا, مندوخیل صاحب کہتے ہیں کمیشن ہوتا ہوگا. ہم تو اس وقت بلوچستان کی بات کر رہے ہیں نا, بلوچستان میں یہی چیزیں جا کر ڈیولپمنٹ, یہی کرپشن کا پیسہ پھر چلا جاتا ہے, ان تنظیموں کو بھی چلا جاتا ہے. یہ گورنمنٹ کے ریکارڈ میں موجود ہے. وہ ایم پی اے دیتے رہے ہیں بلیک میل ہو کر, وہ پیسہ جو ہے پتہ دیتے رہے ہیں. جی بہت اہم آپ نے نشاندہی کی ہے اس بارے میں بھی. اب مندوخیل صاحب ان باتوں سے آگے بڑھتے ہوئے, کیونکہ میرے پاس تھوڑا کم وقت ہے, اب آپ یہ ایک سینسیٹیو جو معاملات ہوتے ہیں اس پہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ جو سینسیٹیو سٹیٹمنٹس دیں گے, بالخصوص وہ پولیٹیشنز یا پارلیمان میں اپنی تقاریر کے اعتبار سے بھی, یہ پی ٹی آئی کے جو بھی رد عمل آتا رہا اس معاملے کے اوپر, وزیر دفاع بھی اس کے اوپر بات کرتے ہیں, وفاقی وزراء کے بھی یہی ٹویٹس آتے رہے کہ یہ پی ٹی آئی پروپیگنڈا کر رہی ہے. اپوزیشن کا طریقہ کار تو چلے جو بھی ہو اس پہ بعد میں بات ہو سکتی ہے, لیکن ایسے موقع کے اوپر اگر سیکیورٹی پالیسی کے حوالے سے اپوزیشن تنقید کر رہی ہے تو اس میں کیا حرج. یہ ایک دوسرے کو ہی ٹاپک آف ڈسکشن بنا لینا مزید اس محرومی کو بڑھاتا نہیں ہوگا؟ بلوچستان میں بیٹھا ایک عام جو شہری دیکھتا ہوگا کہ ہمارے مسئلے کے اوپر پارلیمان میں کیا بات ہو رہی ہے اور وہاں بات ہو رہی ہے ایک دوسرے کے اوپر طنز. اب صاحب بالکل ایک مجھے جملہ کہنے دو جو شہزادہ صاحب نے کی ہے. شہزادہ صاحب آپ نے شاید کبھی الیکشن لڑا یا نہیں لڑا ہے. یہ جو ایم پی اے ایم این اے یا امیدوار ہوتا ہے وہ ہر گھر کے ہر خوشی غم میں شامل ہوتا ہے. ان کو پتہ ہے کون سی سڑک بنانی ہے, کہاں پہ بنانی ہے, کدھر بنانی. ایک ڈپٹی کمشنر کو کیا پتا؟ آپ کو پتا ہے 2 سال پہلے ڈپٹی کمشنر زوب نے میرے مرحوم والد کے نام پہ جعل سازی کر کے اس کا چیک وصول کیے, جو آج بھی کیس چل رہا ہے. تو بیوروکریسی کو کیا پتا؟ ان کو تو 40-50% کمیشن سے مطلب ہے. ان کو علاقوں سے, ان کو لوگوں کے مسائل سے کیا پتا؟ یہ سیاستدان ہے جو لوگوں کے مسائل حل کرتے ہیں, اور ان کو پتا ہے کدھر روڈ کی ضرورت ہے, کہاں سروس کی ضرورت ہے. دوسری بات, آپ نے جو اسمبلی کی بات کی, کیا خواجہ آصف کو آپ کو لگ رہا ہے وزیر دفاع جو چچوری وہ تقریر کرتا ہے, جس طرح وہ لڑ جگڑ کے کرتا ہے, کیا اس منصب پہ بیٹھنے کو اس کا حق ہے؟ اور صحیح کا اسد کیسر صاحب نے اس کو استعفیٰ دینا چاہیے, یہ اس منصب پہ لائق نہیں ہے. داخلہ کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ وزیر داخلہ, وفاقی وزیر داخلہ نے کہا تھا کہ یہ دہشت گرد تو صرف ایک ایسے چوکی مار ہے. بالکل 3 وزیر داخلہ ہے, تینوں کو ہونا چاہیے. یا وہ جو خٹک صاحب ہے وہ کو پختونخوا کے لیے نہیں ہے, تینوں وزیر داخلہ کو ہونا چاہیے, وزیر دفاع کو ہونا چاہیے, وزیر اعظم کے ساتھ. اور وزیر اعظم نے جو باتیں کی ہیں میں سمجھ رہا ہوں کہ ان سب کو, اور اس بات کی خوشی ہے مجھے, آپ نے اس تقریب میں دیکھا عبد المالک صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ, وہ کاکڑ صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو بلوچستان سے جن کا تعلق تھا. تو میں سمجھ رہا ہوں ایک اچھے جامعہ پروگرام تھا اور ایک نمائندگی تھی. تو ایسی نمائندگی ہونا چاہیے سر جوڑ کے. اور جو بلاول صاحب نے تجویز دی ہے کہ جو نیشنل ایکشن پلان کی طرح جو ہے نا ان کو ایک اور 2 پروگرام بنانا چاہیے, اس پہ عمل کرنا چاہیے سر جوڑ کے, جہاں اے پی ایس کے واقعے کی بات ایک بڑا